एक पाव दूध लें आप, आधा किलो लें, उससे 40 उसकी आप शारें बनाएं, 40 धारें बनाएं। पुराने होते थे पहलवान दूध वाले लाहौरिये, ऐसी दूध की धार का उनका तजर्बा होता था, मग में जाके गिरती थी। फिर दूसरी, इस एक पाव दूध को पिए और एक तरफ 5 किलो दूध पिए। एक पाव दूध के अंदर वो ताकत होगी आप सोच नहीं सकते। और मैंने इसको क्या किया, इस दूध को सेहतमंद बनाने के लिए मैंने एक गुर किया और कई लोगों को बताया, पता नहीं आज तक आपको बताया नहीं बताया, शायद आज बता रहा हूं। मैंने ऐसा किया कि दूध और दरूद, दूध और दरूद, ये नूर है। क्या है? क्या है? ये नूर है। दूध और दरूद को जमा कर दो, दूध और दरूद को जमा कर दो। दरूद पाक पढ़ते हुए 40 बार दरूद पाक और 40 दफा उसको जितनी ऊंची धार ली जा सकते हैं, इसकी मश्क पहले पानी से कर लें। मैंने पानी से की थी। दूध गिरते हुए फिर अफसोस भी होता है, कपड़े भी खराब, छींटे भी। पानी से लेके 2 मग ले लें, पानी ऐसे डालें, ऐसे ऐसे। कुछ अर्सा मश्क के बाद आपका निशाना ऐसे बेहतरीन धार बनेगी। है सही कह रहे? पहले पानी से कर लें। अच्छा, दरूद पाक पानी की मश्क करते हुए पढ़ते रहिएगा ताकि ये आदत भी बन जाए और इबादत भी बन जाए। ठीक है? अब इस एक पाव, 1 किलो, आधा किलो दूध को फेंटना या धार बनाना या आबशार बनाना करके देख लें। ऐसी जितनी बड़ी बना सकते हैं, पहले छोटी फिर बड़ी, जितना दूध ऊपर से नीचे गिरे और फिर गिरे। और इस एक पाव को दूध को चुस्की चुस्की पीना, घोंट घोंट पीना, गड़क गड़क नहीं पीना। बस एक पाव दूध पी के देखें, ना कोलेस्ट्रॉल बने, ना यूरिया बने, ना यूरिक एसिड बने, ना हाई ब्लड प्रेशर बने, ना बीमारी बने, ना शुगर बने, ना जोड़ों का दर्द, ना कमर का दर्द, ना पट्टे, ना असाब, ना पेट बढ़ाए, ना वेट बढ़ाए। आजकल तो वैसे ही दूध पीने का दिन है, दूध जलेबी का दिन तो वैसे ही बेहतरीन है। ओए क्या खुशकिस्मत होंगे जो बच्चों को सुबह के नाश्ते दूध जलेबियों से कराएंगे और बच्चों को बताएंगे कि बेटा नाश्ता ऐसे करते हैं, रात को दूध जलेबियां होंगी, भिगो के रखेंगे। मैं ना दूध बेचता हूं ना जलेबियां बेचता हूं, तो मैं अपना बिजनेस का कारोबार नहीं कर रहा। जहां उम्मत का नफा होता है मैं वो खैर लोगों को बता देता हूं, वो नफा लोगों को बता देता हूं। तो 2 नूर इकट्ठे करें, एक दूध का नूर और एक दरूद का नूर। ये 2 नूर इकट्ठे करें, फिर इसकी बरकतें देखें। मेरे रिश्ते के हवाले से बहुत ज्यादा परेशान है। उन्होंने बहुत ज्यादा कोशिशें की, यहाँ तक कि बहुत से वज़ाइफ भी किए हैं, मगर कोई खास असर नहीं हुआ। मैंने खुद भी बहुत से अमल किए। सबसे पहले वालिदा ने सूरह इखलास का अमल किया। 90 दिन तक रात को सोने से पहले इशा की नमाज के बाद उन्होंने सूरह इखलास पढ़ी 40 से 40 मरतबा। वो मैंने भी अमल किया, लेकिन उसका कोई खास असर नहीं हुआ। उसके बाद ये समझ लीजिए कि जब से रमजान आ रहा है, हर साल अम्मी 12 नवाफिल 11वीं शब को अदा करती है और मैं खुद भी अदा करती हूँ, जिसमें दुरूद पाक का अमल होता है। 100 मरतबा दुरूद पाक बख्शना होता है दुरूद पाक पर, वो भी हमने किया। उसके बाद हज़रत साहब मैंने आपकी वीडियो सुनी। आपकी वीडियो सुनने के बाद मैंने जुज़दान वाला जो अमल आपने बताया था, जिसमें ये था कि आप थान ले लें और थान लेने के बाद जुज़दान सीखकर मदरसों में और जो भी मसाजिद हैं उनमें कुरान पाक को जुज़दान दें। तो मैंने जुज़दान भी जाकर अपने हाथ से सीखे, बहुत खुलूस से, बहुत प्यार से पहनाए। ये है कि सब मैंने बहुत सारे अमल किए। ये समझ लीजिए कि अभी कुछ दिन पहले मैंने अबकरी का एक और अमल भी किया। वो ये था कि सूरह अहज़ाब को आपने लिखकर डब्बे में बंद करके रखना है। तो वो भी मैंने किया और सूरह अहज़ाब को भी मैंने बहुत खुलूस से लिख के रखा। लेकिन हज़रत साहब मैं आपको क्या बताऊं, जितने भी रिश्ते आते हैं, पहली बात तो जो रिश्ता लेकर आने वाले लोग हैं वो ये कह के टाल देते हैं कि आप लोग गरीब हैं, आपका स्टैंडर्ड हमसे मैच नहीं करता, हम रिश्ता नहीं कर सकते। या तो फिर ये कह देंगे कि आप छोटे इलाके में रहते हो, हमारा इलाका बड़ा है, हम रिश्ता नहीं कर सकते। बात बनते बनते बिगड़ जाती है। अच्छे रिश्ते इस तरफ आते नहीं हैं और जो अच्छे रिश्ते लगते हैं वो तय नहीं हो पाते, वापस पलट कर चले जाते हैं। मैं बहुत ज्यादा परेशान हूँ, मेरी अम्मी भी बहुत ज्यादा परेशान है इस मसले की वजह से। और तीसरा मसला, मेरा आखिरी मसला ये है हजरत साहब कि मैंने CSS का इम्तिहान दिया था 2016 में। तो मैंने बहुत मोहब्बत से, बहुत खुलूस से इम्तिहान दिया था, क्योंकि मेरे सर पे वालिद भी नहीं है
भाई भी नहीं है। मैं चाहती थी कि मैं अपने पैरों पे खड़ी हो जाऊं और एक अच्छी ऑफिसर बनूं। शुरू से ऑफिसर बनने का बहुत शौक था। मैंने बहुत तैयारी की, पेपर दिए, मैं बीमार भी हो गई, मुझे चिकनगुनिया हुआ, लेकिन फिर भी मैंने किसी ना किसी तरह अपनी पढ़ाई में पूरा दिल लगाया, तैयारी की, पेपर दिए, मगर मुझे नतीजे अच्छे नहीं मिले, मैं फेल हो गई। फिर मुझे सबने बहुत ज्यादा ना डिसहार्ट किया, मेरा दिल तोड़ा, कहा कि तुम तो कर ही नहीं सकती हो, तुम्हारे अंदर तो हिम्मत ही नहीं है। मेरा दिल बहुत टूटा, लेकिन फिर मैंने अल्लाह का नाम लिया, हिम्मत की, मैं हिम्मत करके खड़ी हुई। मैंने अभी फरवरी में 2019 में दोबारा CSS का इम्तिहान दिया ना। मैंने आपकी वीडियो सुनी थी ना, उस वीडियो में आपने कहा था कि आपके वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि जब भी पर्चा देने जाए ना तो पर्चे पर रब्बे यस्सिर वला तुअस्सिर रब्बे ज़िदनी इल्मा जरूर लिखें जी। तो वो मैंने अपने हर पर्चे के ऊपर लिखा, और आपने ना अपने शहर हिकमत प्रोग्राम में एक खातून को बताया था अपने बच्चों के लिए कि जब भी आप बच्चों को पेपर दिलाने भेजें तो उनके कलम के ऊपर सूरह अलम नशरा 21-21 बार दम करें जी। और साथ ही साथ आप पेपर शुरू होने से 3 दिन पहले और पेपर शुरू होने के 3 दिन बाद 3300 मरतबा अव्वल आखिर दुरूद इब्राहिमी के साथ या हसीबों का अमल करें, और बाकी हर नमाज के बाद एक तस्बीह या हसीबों की पढ़ें। तो हजरत साहब, मैं भी बहुत खुलूस से मैंने ये अमल किया या हसीबों का, और डेली भी एक तस्बीह मैं या हसीबों की पढ़ती हूँ ना, मगर पता नहीं क्यों मेरा दिल हमेशा उदास रहता है। मैं बहुत परेशान होती हूँ कि पता नहीं मैंने पेपर तो दे दिए, मैं इस बार भी कामयाब होंगी या नहीं। अब मुझे रोना आ जाता है। मेरा थोड़ी सी बात जरा तवज्जो से सुनिएगा। आपकी बात मैंने तफसीलात से सुन ली है, अब इन बातों का आप जवाब मुझसे ले लें तो इंशाअल्लाह आपको फायदा होगा। सबसे पहली बात तो यह है कि आपने मिर्गी की बात की है। आप मिर्गी का जितना भी इलाज कर रहे हैं बिल्कुल ठीक कर रहे हैं। आप शहद में कलंजी मिला के इसमें थोड़ा सा इजाफा कर लीजिए कि शहद में कलवंजी के साथ अक्कर करहा मिला लें। अक्कर करहा मसलन 10 ग्राम अक्कर करहा हो, 10 ग्राम कलवंजी हो तो 50 ग्राम शहद, 10 ग्राम अक्कर करहा, 10 ग्राम कलवंजी और 50 ग्राम शहद। इसी तरह आप मिकदार बढ़ा भी सकते हैं। एक तो ये आप इस्तेमाल कीजिए आधा चम्मच दिन में 4-5 बार मिर्गी के लिए। दूसरा सूरतुल काफिरून, सूरतुल काफिरून आप पढ़ें 1001 बार और उसे जैतून के तेल पे दम करें। अब वो तेल तैयार है, तेल खत्म हो तो और उसमें तेल डाल लें। अगर आप चाहते हैं कि मजीद तासीर हो तो आप उस पर कुछ अरसे के बाद 1001 बार फिर और सूरतुल काफिरून दम कर दीजिए। इस तरह 7 दम भी कर सकते हैं, 14 दम भी कर सकते हैं, 21 दम भी कर सकते हैं। अगर आप ना भी कर सकें तो 1 दम भी काफी है सूरतुल काफिरून का। तो इस पे आप ये ऐसा करें कि ये तेल आप कुकिंग में, खाने में और पीने में, और इसको नाफ में, नाक में, कानों में, भवों पे यहां ऐसे करके जरूर लगाएं और जिस्म पे जरूर लगाएं। यह सूरतुल काफिरून का तेल। आपने जितने वज़ाइफ अपने रिश्ते के बारे में अर्ज किए हैं, बताए हैं, यकीनन आपने खुलूस से पढ़े। CSS के बारे में, तालीमी तरक्की, कामयाबी, जॉब के बारे में आपने खुलूस से पढ़े। लेकिन इसमें 2 चीज़ें, एक बात अर्ज करूंगा। एक सबसे पहली चीज़ तो यह है कि बाज़ औक़ात इंसान एक वजीफ़ा छोड़ता है, दूसरा करता है, दूसरा छोड़ता है, तीसरा करता है। होता यह है कि पानी निकलना है 100 फुट पे, हम 10-20 फुट पानी ज़मीन खोदते हैं, मुशक्कत को देख के हम कहते हैं पानी नहीं निकलता, फिर और जगह खोदना शुरू कर देते हैं। एक साहब ने कहा कि 100 फुट पे पानी निकलेगा। उसने कहा ठीक है। उसने 10-10 फुट के 10 गड्ढे खोद दिए। फिर कहते हैं आपने कहा था 100 फुट पे पानी निकलेगा। उसने कहा 100 फुट इकट्ठा खोदेगा तो एक ही दफा खोदेगा तो फिर पानी निकलेगा। बिल्कुल इसी तरह मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूं मोहतरमा, आपके खुलूस में शक नहीं। एक तो अल्लाह ने मेहनत को लाजिम करार दिया। अपनी तालीम पे मेहनत करें, पूरी तवज्जो करें। और दूसरा, ये सूरतुल काफिरून का अमल करें। बाज़ औक़ात जादू की बंदिश की वजह से भी बाज़ चीज़ें असर नहीं करती, और ये सूरतुल काफिरून का अमल और या कहार का अमल की मजीद मैं इजाज़त दे रहा हूँ। 1100 बार पानी में पाँव डिबो के, सर्दी हो तो गर्म पानी हो और गर्मी हो तो ताज़ा पानी हो, डिबो के आप ये अमल करें। इसकी भी आपको खुसूसी इजाज़त दे रहा हूँ। और अक्कर करहा और कलवंजी की बात मैंने अर्ज़ की है। आपको मैं एक रिश्ते के सिलसिले में एक वजीफ़ा बताऊंगा।
وہ یا فتاح ہے. میں آپ کے پوائنٹ لکھتا گیا آپ کی بات سنتے سنتے. یا فتاح. میرا تو مشورہ ہے کہ سب کچھ چھوڑ دیں. اصل میں پھر کہہ رہا ہوں آپ کے مزاج میں خلوص ہے، لیکن آپ نے بہت زیادہ وظائف اپنے ارد گرد جمع کیے اور ان کو پھر کچھ عرصہ پڑھا، اس کو چھوڑا، اس کو پڑھا، اس کو چھوڑا. اچھا، اس کی ابھی تاثیر شروع ہو ہی رہی تھی. بعض اوقات تاثیر انسان کی کسی خطا، کمی یا بے توجہی کی وجہ سے کم ہو جاتی ہے اور دیر سے ملتی ہے. ابھی وہ تاثیر شروع ہوئی ہی تھی تو آپ نے اس کو پھر چھوڑ دیا، پھر اور شروع کر دیا، پھر اس کی تاثیر شروع ہوئی اور شروع کر دی. تو میری آپ سے درخواست یہ ہے، آپ کچھ عرصہ لگاتار توجہ اور یقین اور اعتماد سے اس کو کریں. اس کی انشاءاللہ تعالی آپ کو تاثیر ملے گی. وہ ہے یا فتاح ہو، یا فتاح ہو. بہت پڑھیں. کتنا پڑھیں؟ سینکڑوں، ہزاروں، لاکھوں. بہت پڑھیں، دن رات ہر حالت میں، وضو بے وضو، اس کو سینکڑوں، ہزاروں، لاکھوں بہت دفعہ ہو اور آپ کے مسائل انشاءاللہ حل ہوں. کچھ عرصہ کیجئے گا، فائدہ ہوگا. انہوں نے وہ 4 چیزیں پوچھی: ننگے سر عورت، تصویر، کتا اور بے نماز. وہ شخص کہنے لگا جی میرے گھر میں جتنی بھی خواتین ہیں ہر وقت ڈھکا سر ہوتا ہے اور اچھی طرح سر ڈھکا ہوا ہوتا ہے اور نماز کا اہتمام ہے گھر میں. شوقیہ کتا نہیں ہے اور تصویریں بھی نہیں ہیں. تو درویش فرمانے لگے اعتماد کے لہجے اور متانت کی کیفیتوں کے ساتھ فرمانے لگے، پھر ان جنات کو کچھ غلط فہمی ہوئی. ان جنات کو غلط فہمی اور غلطی ہوئی. اب ایسا کرو، جس کونے سے پتھر کنکر آتے ہیں اور بچھاڑ اور بارش ہوتی ہے، اس کونے کی طرف منہ کر کے آپ کھڑے ہو جائیں اور اس کونے کی طرف منہ کر کے آپ کہیں کہ میرے گھر میں یہ 4 چیزیں نہیں ہیں، میرے گھر میں یہ 4 چیزیں نہیں ہیں، میرے گھر میں یہ 4 چیزیں نہیں. بس یہ الفاظ کہیں، 4 چیزیں نہیں ہیں، میرے گھر میں یہ 4 چیزیں نہیں ہیں. یہ الفاظ کہیں، میرے گھر میں یہ 4 چیزیں نہیں ہیں. اور وہ کہے کہ حضرت مجھے کوئی تسبیح دیں، کوئی وظیفہ دیں، کوئی عمل دیں، کوئی ٹونا دیں. اور وہ فرمایا نہیں، بس تو یہ بات جا کے کہہ دے. درویش کی بات تھی، ماننا مجبوری تھی. تو انہوں نے یہ بات مانی اور اس بات کو مانا اور چلے گئے. کچھ عرصے کے بعد لوٹے. یہ بات میں نے ان سے خود سنی تو کہنے لگے کہ کیا بات عجیب تھی کہ میرے گھر سے وہ 4 چیزیں میں نے جب ان سے عرض کیا، اس طرح منہ کر کے کہا، اس دن کے بعد میرے گھر میں وہ پتھر، کنکر، بارش، بوچھاڑ پتھروں کی ختم ہو گئے. اشرف المخلوق انسان ہے، یہ زیر کیسے ہوتا ہے، یہ کمزور کیسے ہوتا ہے، یہ شیطانی چیزوں کا شکار کیسے ہوتا ہے اور شیطانی چیزیں چیلنج کر کے اس کو اپنے اندر کیسے دبوچتی ہیں. اس کی بنیادی وجہ اس وقت ہوتا ہے جب اپنے اندر کے انسان کو کمزور کر لیتا ہے، اور وہ روح کی دنیا ہے. دیکھیں، یہ ایک چھوٹی سی بات میری ذرا غور سے سنیے گا جو ابھی عرض کر رہا ہوں. ہمارا جسم مٹی سے بنا ہے تو اس کی غذا بھی مٹی سے پیدا ہونے والی چیزیں ہیں. جسم مٹی سے بنا ہے، اس کی غذا بھی مٹی سے پیدا ہونے والی چیزیں ہیں. اور روح اللہ کے امر سے بنی ہے، روح اللہ کے امر سے بنی ہے تو اس کی غذا بھی اللہ پاک جل شانہ کا امر ہے. بس روح اللہ کے امر سے بنی ہے اور اس کی غذا بھی اللہ پاک جل شانہ کا امر ہے. اس کی غذا بھی اللہ کا امر ہے. اب آپ
اللہ کا امر کیا ہے؟ سارا قرآن اور ساری حدیث، آل رسول کی تعلیمات، اصحاب رسول کی تعلیمات، یہ سارے اوامر ہیں، اللہ کے اوامر ہیں۔ قرآن و حدیث اللہ کے اوامر ہیں۔ جب یہ زندگی میں آئیں گے، نوافل ہے، تسبیحات ہے، صدقات ہے، کسی کے لیے اچھا سوچنا ہے، کسی کی خدمت کرنی ہے، کسی کے لیے درد مندی کا جذبہ ہے، اور کسی کے لیے غم خاری کا جذبہ ہے، یہ ساری چیزیں جب زندگی میں آئیں گی تو ہماری زندگی میں ایک روح پیدا ہوگی، اور روح بیدار بھی ہوگی، صحت مند بھی ہوگی۔ پھر یہ شیطانی چیزیں، جناتی چیزیں خادم تو ہوں گی۔ حضرت شیخ عبد القدوس گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ انڈیا میں گنگوہا شریف میں آپ کا بہت بڑا مزار ہے، ہر سال عرس بھی ہوتا ہے، بہت بڑی ہستی ہیں، کچھ صدی پہلے کے بزرگ ہیں۔ تو ایک عامل نے عمل کیا، اس کا جن تابع تھا، تو اس نے جن کو کہا کہ جاؤ انہیں اٹھا کے لے آؤ، تو بہت بڑی ہستی ہیں تو اپنے لیے ہیں۔ وہ جن گیا، جب ان کے پاس گیا تو آگے تو ایک روح کی طاقت تھی، ایک روح کی پرواز اور روح کا کمال تھا۔ تو حضرت نے اس سے پوچھا کہاں سے آیا؟ اس نے کہا جی فلاں فلاں عامل نے کہا ہے کہ آپ کو اٹھا کے لے آؤ، اور میں حکم دیتا ہوں، اس نے زندگی بھر چلا کاٹ کے تجھے تابع کیا ہے اور تو اس کے کام بجا لاتا ہے، میں حکم دیتا ہوں اسی کو اٹھا کے لے آؤ۔ ان کی روح کی طاقت اتنی تھی کہ جن بے بس ہو گیا اور اپنے عامل کو، اپنے استاد اور اپنے آقا کو اٹھا کے لے آیا۔ تو شیخ نے فرمایا آپ نے ہماری ملاقات کو پسند کیا تھا، ہم مصروف تھے مخلوق خدا کی خدمت میں، تو ہم نے آپ کو بلا لیا، تو وہ پاؤں پڑ گیا۔ کیوں؟ وہ اپنے عملوں کے زور پہ اور یہ تقوی اور روح کی دنیا اور قرآن و حدیث کی طاقت کے ساتھ اللہ کے تعلق کو پہنچ چکے تھے۔ من کان للہ کان اللہ لہ، جو اللہ کا ہو جاتا ہے اللہ اس کا ہو جاتا ہے، اور جس کا اللہ ہو جاتا ہے، اب بتائیں اللہ طاقتور ہے یا جنات طاقتور ہیں؟ اب سوچیں، جنات تو خادم ہوتے ہیں۔ ایک بزرگ گزرے حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ، جب کوئی جن کی دنیا آتی تھی حضرت فرماتے تھے جاؤ میرا سلام کہہ دینا۔ کئی واقعات اولیاء، صلحاء، صالحین کے ہیں کہ جن تنگ کر رہا۔ باولپور میں ایک بزرگ گزرے ہیں حضرت مولانا شمس الحق افغانی رحمت اللہ علیہ، تو ایک جن کسی گھر والوں کو تنگ کر رہا تھا، واقعہ تفصیلی ہے، مختصر عرض کرتا ہوں۔ تو اس نے آخرکار حضرت کی منت کی، حضرت میرے گھر ایک رات قیام فرما لیں تو آپ کی طرف سے دعا ہو جائے گی، میری پریشانیاں چھوٹ جائیں گی۔ تو حضرت نے رات کو قیام کیا تو کوئی بندہ آ کے حضرت کے پاؤں دبانا شروع ہوا، محبت سے، پیار سے۔ تو حضرت نیند کی غنودگی میں پہنچنے لگے، کون؟ حضرت آپ کا شاگرد ہوں، دارالعلوم میں پڑھتا تھا اور آپ کا غلام۔ تم یہاں کیسے؟ میں اسی گھر میں رہتا ہوں۔ اوہو، فرمایا اچھا تو ہی ہے جس کی وجہ سے لوگ اور گھر والے کہتے ہیں کہ ہمیں پریشانی ہے، بھائی یہاں سے چلا جا، تیری کچھ اٹھنا بیٹھنا ایسا ہے جس کی وجہ سے گھر والے پریشان ہوتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں جنات کی شرارت ہے، جبکہ تو، اس نے بتایا ساری چیزیں کہ میں تو شرارت نہیں کرتا، لیکن اس کے اٹھنے بیٹھنے کا انداز، مثلا ایک انداز اس نے ایسا ہے، وہ رات کو آخری پہر میں گھر سے جاتا تھا اپنے کام کے سلسلے میں، اور گھر کا دروازہ ذرا صحیح طرح بند کر کے جاتا تھا، اور وہ صحیح طرح بند کرنے کا انداز، جنات کی طاقت یہ تھی، دروازہ دھماکے سے بند ہوتا تھا، وہ گھر والے بچے چیخیں مار کے اٹھ جاتے تھے، اور وہ گھر والوں کے ساتھ خیر خواہی کر رہا تھا کہ جی گھر کا دروازہ اچھی طرح بند کر کے جاؤ۔ تو حضرت نے فرمایا کہ بھائی تو یہاں سے چلا جا۔ اس نے کہا حضرت آج کے بعد وعدہ ہے میں کسی اور جگہ قیام کر لوں گا، آپ میرے استاد ہیں اور آپ کی روح کی دنیا اتنی کامل، مضبوط اور طاقتور ہے کہ انشاءاللہ میں یہاں سے چلا جاؤں۔ انسان اشرف المخلوق ہے، کس نے کہا ہے اشرف ہے، اسفل نہیں ہے۔ اسفل کہتے ہیں تابع کو، نیچے کو، اشرف ہے، اعلیٰ ہے، اعظم ہے، اللہ نے بڑا بنایا ہے، پر نیچے کب ہوتا ہے، چھوٹا کب بنتا ہے؟ یہ چھوٹا اس وقت بنتا ہے جب یہ روح کی دنیا کو بھول جاتا ہے، من کی دنیا کو بھول جاتا ہے۔ ہاں، من کی دنیا کو بھول جاتا ہے۔ الہی کو تجھ سے کیا کوئی کیا مانگتا ہے، الہی کو تجھ سے کیا کوئی کیا مانگتا ہے، الہی میں تجھ سے تجھے مانگتا ہوں۔
याद में तेरी सबको भुला दूं, कोई ना मुझको याद रहे और तुझ पे सब घर बार लुटा दूं, खाना दिल आबाद रहे। नजर से अपनी सबको गिरा दूं, फकत तुझसे फरियाद रहे। और यार रहे यार अब तो मेरा और मैं तेरा यार रहूं, हर वक्त जिक्र और फिक्र में तेरे मस्त रहूं, सरशार रहूं। मज़ीद वज़ाइफ के लिए इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।